बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी और अहम तरीन खबरें हैं। इस वक्त शाम से बहुत ज़्यादा वीडियोस सामने आ रही हैं जिसमें देखा जा सकता है कि बहुत बड़ी तादाद में, हज़ारों की तादाद में बशार अल असद की जो जेलें थी वहाँ से लोगों को आज़ाद करवाया जा रहा है। ये कौन लोग थे? जिसमें ख़वातीन और बच्चे भी शामिल हैं। नाज़रीन, इनकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, शाम के ऊपर कब्जा करने वाला ये जो तहरीरुल शाम है, ये असल में कौन लोग हैं और अमेरिका की जानिब से इस वक्त क्या कहा जा रहा है, इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, आप अंदाजा लगाइए कि सिर्फ एक रात के अंदर दमिश्क जो है वो फाल हो गया। एक रात में बगैर मुज़ाहमत के दमिश्क पर कब्जा कर लिया गया। नाज़रीन, इसके आफ्टर शॉक्स आपको कुछ ही टाइम में नजर आना शुरू हो जाएंगे। ये जो आपको चीजें बिल्कुल नॉर्मल नजर आ रही हैं, लीबिया के अंदर भी जश्न मनाए गए थे, शाम के अंदर भी जश्न मनाए जा रहे हैं। लेकिन नाज़रीन, जो चीजें आइंदा आने वाले अरसे के अंदर अल्लाह करे कि हमारे खदशात गलत साबित हों, ऐसा ना हो। लेकिन जो सूरत हाल सामने आ रही है, जो कुछ चीजें सामने आ रही हैं, वो बड़ी खौफनाक है। नाज़रीन, अमेरिकन मीडिया में एक थिंक टैंक जियोस्पिटर है, उन्होंने लिखा है कि ये एक आगाज है किस चीज का? ये ग्रेटर इसराइल मंसूबे का आगाज हो चुका है और इस पर अमली जामा पहनाने के हवाले से आइंदा कुछ दिनों, हफ्ता, महीनों के अंदर तमाम तर चीजें क्लियर हो जाएंगी। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त जो शाम के अंदर हालात हैं, लोग सड़कों पर निकले, उन्होंने जश्न मनाया, उन्होंने फायरिंग की और लोग जो हैं वो इस वक्त वहाँ पे जो माले गनीमत भी लूट रहे हैं। बड़ी तादाद में लोग ऐसे हैं जो कि हुकूमती इदारों के ऊपर हमले कर रहे हैं। वहाँ से जो सदारती महल है वहाँ पे भी दाखिल हुए, वहाँ पे लूट मार की गई। यहाँ तक कि नाज़रीन, एक और जो बड़ी और अहम तरीन चीज़ जो है वो सामने आ रही है, बहुत सारी वीडियो सामने आ रही हैं जिनमें देखा जा सकता है कि बशार अल असद की जो जेलें हैं वहाँ से ताले तोड़कर ख़वातीन की जेलों को तोड़ा गया, वहाँ से लोगों को निकाला गया जिनमें ख़वातीन और बच्चे भी थे और नाज़रीन बहुत बड़ी तादाद सियासी कैदियों की भी थी। नाज़रीन, बशार अल असद का जो ख़ानदान है ये तकरीबन 50 साल तक शाम के ऊपर इक़्तिदार पर काबिज़ रहा। यानी इससे पहले उनके वालिद, उसके बाद इनके बड़े भाई और उसके बाद जो है वो बशार अल असद जो हैं ये भी तकरीबन 24 साल से 20-24 साल से ये भी इक़्तिदार में थे और उसके बाद नाज़रीन अब ये मामला ख़त्म हो गया है। नाज़रीन, तहरीरुल शाम के हवाले से आपको ये बताते चलें कि उन्होंने जो चीज़ें की हैं वहाँ पे बज़ाहिर जो चीज़ें नज़र आ रही हैं वो अपने आप को बड़ा इत्तेदाल पसंद शो करने की कोशिश कर रहे हैं और बताने की कोशिश कर रहे हैं कि हम वो नहीं हैं जिन जो कुछ हमारे बारे में कहा जा रहा है। नाज़रीन, अल्लाह करे कि उस तरह से खून की नदियाँ जिस तरह से पहले दाइश के दौर के अंदर गलियों में बहाई गई थी, इस तरह से कुछ ना हो। बज़ाहिर बॉडी लैंग्वेज इनकी पॉजिटिव ही नज़र आ रही है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि जेलों के अंदर कैद जो मनाज़र देखे गए हैं कि बेशुमार लोग वो थे जो कि सियासी कैदी थे और उनको कई कई सालों से, गुज़िश्ता 10-12 साल से उनको जेलों के अंदर कैद रखा गया था। बिल आखिर उनको रिहाई मिली है और वो बहुत ज़्यादा खुश हैं। यकीनन असद रजीम के बारे में नाज़रीन मैं ये नहीं कह सकता कि वो बहुत अच्छे थे। मैं बार बार ये बात करता हूँ कि वो कोई बहुत अच्छा इंसान नहीं था बशार अल असद, लेकिन सिर्फ और सिर्फ ये था कि वो इस वक्त जो गजा और उसके बाद लिबनान जो एक काज है, यानी इसके हवाले से जो फ़लस्तीन के हवाले से और मस्जिद अक्सा की आज़ादी के हवाले से जो काज थी, उसको वो सपोर्ट कर रहा था। अब अगर बात करें इनकी, तो यहाँ पे कौन सपोर्ट करेगा? ये तमाम तर चीज़ें मेरे ख्याल में क्रिस्टल क्लियर हो गई हैं कि जैसे ही ये आए हैं तो 2 घंटे के अंदर-अंदर गोलान हाइट्स और कनित्रा का जो इलाका है, वो सारे का सारा इसराइल ने अपने कब्ज़े में कर लिया है। और उसके बाद आने वाले चंद घंटों के दौरान आपको मज़ीद कुछ इस टाइप की खबरें सुनने को मिलेगी। नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं है कि जब भी इक़्तिदार के ऊपर इक़्तिदार ख़त्म होता है, जब आपको पता है कि पाकिस्तान के अंदर मियां नवाज शरीफ का जो प्रीवियस दौर है, जब जनाब परवेज मुशर्रफ ने इक़्तिदार के ऊपर कब्जा किया तो तब जो है वो जश्न मनाया गया। जब जनाब मुशर्रफ गए तो तब जश्न मनाया गया। उसके बाद के हालात आपके सामने हैं। इसी तरह से लीबिया के अंदर लोगों ने जश्न मनाया था और अब लीबिया के हालात आप देख लीजिए कि किस तरह के हैं। तो जहां जहां पे अमेरिका दाखिल होता है, जहां जहां पे इसराइल दाखिल होता है, नाज़रीन उनके मंसूबे बड़े खौफनाक होते हैं। ये कतन मुसलमानों की फेवर में नहीं होते, ये कतन इस तरह से नहीं होते कि आप ये समझ लें कि चीज़ें जो हैं वो बड़ी स्मूथ और बेहतर चलेंगी।
اب ناظرین جنگی کے یہ جو ایک اور جو بڑی چیز ہے وہ یہ بتائی گئی کہ آج 54 لوگ تھے جن کو پھانسی دی جانی تھی، مختلف جرائم میں جو ملوث تھے یا پھر ان کو سزائے موت جو شام کی کورٹ کی جانب سے سنائی گئی تھی، تو وہ ان کو بھی آزاد کر دیا گیا ہے، جو کہ ایک بڑی اچھی بات ہے کہ سارے کے سارے جو سیاسی قیدی ہیں وہ آزاد کر دیے گئے ہیں۔ خواتین اور بچوں کی خوشی دیکھنی تھی جب ان کو جیلوں کے تالے توڑ کر نکالا گیا، تو وہ بہت زیادہ خوش تھے، اور وہ ان سے جو آنے والے جو اپوزیشن باغی تھے ان سے وہ مل بھی رہے تھے، گلے مل رہے ہیں اور خوشیاں منا رہے ہیں۔ بہرحال اللہ کرے کہ شام کے لوگوں کی یہ خوشیاں دائمی ہوں، اللہ کرے کہ یہ خوشیاں سلامت رہیں۔ لیکن ناظرین، جس طرح سے آنن فانن 10 دن کے اندر شام کو فتح کیا گیا ہے اور بشار الاسد کی حکومت کو ختم کیا گیا ہے، اور جس طرح سے بغیر مزاحمت کے صرف ایک رات کے اندر دمشق کے اوپر قبضہ ہو گیا ہے، عظیم یہ بہت غیر معمولی نہیں ہے۔ یہ بڑی سوچی سمجھی پلاننگ کے تحت چیزیں چل رہی ہیں۔ آپ کو یہ بتائیں کہ اس وقت جو پلاننگ کی جا رہی ہے وہ گریٹر اسرائیل کا منصوبہ ہے جس کو عملی جامہ پہنایا جائے گا، اور اس وقت ناظرین جو داعش اور القاعدہ کے جنگجو جنہوں نے اپنا نام تبدیل کیا، اصل میں اس حوالے سے امریکہ نے ان کے اوپر پابندی لگا رکھی ہے۔ یہ جو الجولانی ہے، محمد الجولانی، یہ بیسیکلی ناظرین داعش کے ساتھ اور القاعدہ کا یہ سابق کمانڈر ہے۔ یعنی ایک بات یاد رکھے کہ یہ اپنی فطرت سے باز نہیں آتے۔ ابھی تو یہ سیاسی معاملات کی طرف بڑھ رہے ہیں نا، لیکن یاد رکھیں کہ یہ اپنی فطرت سے باز نہیں آئیں گے۔ جو اس کی ٹریننگ ہے، جو معاملات ہیں، وہ آنے والے دنوں کے اندر کافی زیادہ پریشان کن ہو سکتے ہیں شام کے لوگوں کے لیے۔ عظیم اس وقت تو بظاہر چیزیں بہتر جا رہی ہیں کہ جی سموتھلی اقتدار کی منتقلی بھی ہو رہی ہے، سموتھلی جو ہے وہ لوگوں کو کہا جا رہا ہے جی کہ ہم آپ کے ساتھ کوئی برا سلوک نہیں کریں گے۔ لیکن عظیم دمشق میں جو اس کا ایران کا سفارت خانہ، اس کے اوپر حملہ ہوا ہے، اور گولیاں بھی چلنے کی آوازیں سنائی دے رہی ہیں، اور بہت سارے لوگ ناظرین شام کا بارڈر کراس کر کے مختلف ممالک میں جانے کی کوشش کر رہے ہیں، نکل رہے ہیں شام سے بہت بڑی تعداد میں لوگ۔ یہ کون لوگ ہیں ناظرین؟ یقینی طور پہ یہ وہ لوگ ہیں جن کا تعلق جو ہے وہ اس کے ساتھ ہے، بشار الاسد کی حکومت کے ساتھ قریبی ہو سکتا ہے، یا یہ جو کچھ لوگوں کے ساتھ انتقامی کارروائیاں بشار الاسد نے کی تھی، یا ان کے ساتھ منسلک خاندان ہو سکتے ہیں جو یہاں سے نکل رہے ہیں۔ بظاہر بشار الاسد یہاں سے نکل چکا ہے، اور اس کے خاندان کے لوگ جو ہیں عرب امارات جو ہے وہاں پہ یہ پہنچ چکے ہیں، اور مختلف ایریاز کے اندر انہوں نے جا کے پناہ لے لی ہے۔ ممکنہ طور پہ جو بشار الاسد ہے وہ رشیا چلے گئے، لیکن ابھی ناظرین اس کے بارے میں کوئی چیزیں کلیئر نہیں ہیں۔ فی الحال ترکی جو ہے وہ اپنا حصہ وصول کرنے کے چکر میں، اور اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ امریکہ نے کہا ہے کہ ہم نے تو ان دونوں کے اوپر پابندی لگا رکھی ہے۔ جولانی جو ہے وہ ناظرین وانٹڈ ہے، یہ بات یاد رکھیے گا کہ جولانی امریکہ کا وانٹڈ ہے، جو اس وقت شام کی قیادت سنبھالنے جا رہا ہے۔ یہ داعش کا سابق دہشت گرد ہے، یہ داعش کے ساتھ منسلک، داعش اور القاعدہ کے ساتھ منسلک یہ تنظیم تھی تحریر الشام۔ اس کے بعد انہوں نے ان کے ساتھ راستہ الگ کیا، اور اپنا اب امریکہ کا کہنا ہے کہ جی جو حماس کی جانب سے حملہ کیا گیا تھا یہ 7 اکتوبر کو، تو اس کے اندر بھی اس کے کارکنان جو ہیں وہ شامل تھے، لیکن ناظرین وہ حقیقت ہے کہ اس میں وہ نہیں تھے۔ وہ آپ کو پتا ہے کہ حماس کے وہ اپنے جو مجاہدین تھے جنہوں نے وہ آپریشن لانچ کیا، اور اس کے حوالے سے جنہوں نے، ناظرین آپ اندازہ لگائیں کہ اگر یہ امریکہ کی جانب سے گونگلوں سے مٹی جھاڑی جا رہی ہے اور کہا جا رہا ہے جی کہ یہ بھی اس میں شامل تھے تو ہم تو پابندی لگانا چاہتے ہیں، یا یعنی یہ اوپر والی باتیں، اگر یہ وہ لوگ ہوتے جو کہ اس میں 7 اکتوبر کے طوفان الاقصی آپریشن کے اندر شامل تھے، تو پھر میرے خیال میں ناظرین فکر مند ہونے کی ضرورت ہے کہ اگر یہ شامل تھے تو پھر جتنی حماس کی قیادت ماری گئی ہے، جتنی جو حزب اللہ کی قیادت ماری گئی ہے، پھر تو یہ ساری کی ساری انفارمیشن ان کو دے رہے تھے، کیونکہ انہی کی مرضی سے انہوں نے یہ آپریشن لانچ کیا، اور آپریشن لانچ کرنے کے بعد اگر ان کے اندر غیرت ہے یا یہ واقعی شام سے تعلق رکھتے ہیں تو ان کو تو پھر اسرائیل کو نکال باہر کرنا چاہیے۔ جو 10 دن کے اندر پورے شام کے اوپر قبضہ کر سکتے ہیں تو ان کے اندر اتنی طاقت تو ہوگی نا، تو گولان کی پہاڑیاں جو شام کا حصہ تھی ان کو واپس لے لیں۔ لیکن ناظرین اصل گیم جو ہے وہ چند دنوں کے اندر سامنے آئے گی۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔